अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। शुरू करते हैं पहली खबर से। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पीटीआई ने अपना जलसा किया सवाबी में, और जब इन्होंने सवाबी में जलसा किया तो उससे पहले जो इनके नाम नहाद सहाफ़ी हैं, उन्होंने इतनी हीट क्रिएट की, उन्होंने बार-बार आकर ट्वीट्स की, उन्होंने बार-बार ये लिखा कि आज स्वाबी में जो जलसा होने जा रहा है उसमें फाइनल कॉल दी जाएगी, और फाइनल कॉल में ये कहा जाएगा कि जितने भी लोग इस वक्त स्वाबी जलसे के अंदर मौजूद हैं उन समेत पाकिस्तान के तमाम लोग अपने घरों से निकलें, अडयाला जेल पर हमला करें और इमरान खान को छुड़वा कर ले जाएं। लेकिन हुआ क्या? वहां पर जाकर सस्ती बड़कें मारी गईं, वहां पर जाकर वही कत्लो गारत और मरने मराने की धमकियां दी गईं, अमेरिका के झंडे लहराए गए, मगर किसी ने भी ये नहीं कहा कि आज हम जो कॉल दे रहे हैं ये फाइनल कॉल है। अच्छा, अब जो वहां पर सस्ती धमकियां दी गई उसके चंद एक चंक्स हैं जो अली अमीन गंडापुर ने वहां पर दोहराए, जो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ। सबसे पहले जरा आप ये देखें, जिसमें अली अमीन गंडापुर कह रहे हैं कि इमरान खान की रिहाई करवाने के लिए कारकुनान से हम हलफ ले रहे हैं, और इमरान खान की रिहाई बेशक जान चली जाए उसको रिहा करवा कर ही हम अपनी जान छुड़वाएंगे। क्या हलफ ले रहे हैं जरा ये देखिए। उठाओ हाथ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अली अमीन खान अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान रखकर ये हल्फ उठाता हूँ कि इमरान खान ने जो मुझे कॉल देनी है नवंबर के महीने में, जो कि फैसला कुन कॉल होगी, उसके ऊपर चाहे मेरी जान चली जाए, चाहे मेरा सब कुछ चला जाए, मैं उस वक्त तक, जब तक इमरान खान को रिहा नहीं कराऊंगा, अपने घर वापस नहीं आऊंगा। जी, आपने देखा। अच्छा, ये वो बंदा है जिसके ऊपर पीटीआई के अपने लोग ट्रस्ट नहीं करते। ये वो बंदा है जिसके बारे में मुबैना तौर पे कहा जाता है कि कॉम्प्रोमाइज्ड है। ये वो बंदा है जो डिग्गी में छुपकर भाग जाता है, और उन लोगों को जो पिछली दफा भी ये लेकर आया था सबको अरेस्ट करवा कर खुद भाग जाता है। और वो जो अरेस्ट होने वाले लोग होते हैं, पता चलता है कि उनमें से कितने सारे तो पुलिस अहलकार थे, कितने सारे तो 1122 वाले जो रेस्क्यू अहलकार है वो थे, जिनको ये वर्दियों से हटवा के दूसरे कपड़े पहनाकर जो है ना अपने सिविलियन कपड़ों में साथ लाया हुआ था, वो बेचारे भी पिछले दिनों रिहा होकर गए हैं। अब आप जरा सुने इस इंसान की दूसरी तकरीर के दूसरा चंक, जिसमें कह रहा है कि हमारे पास दो ही ऑप्शन है। मतलब आप सोचे कि अक्ल से कोई बंदा इस तरह की बात कर सकता है। वो कह रहा है हमारे पास दो ही ऑप्शन है, या अपनी इज्जत और गैरत को नीलाम कर दें, या फिर लड़ और मर के घर जाएं। असल में अली बिन गंडापुर इनडायरेक्ट वे में ये कहना चाहते हैं कि मर के ही घर जाना है हमारे लिए कुर्बानी दो, ताकि आइंदा आने वाली वजारतों को हम एंजॉय करें। क्या कर रहे हैं? कह रहे हैं हैव अ लुक। अपनी हिस्से नीलाम करनी है, अपनी गैरत तबाह करनी है, या लड़ना है और मरना है, क्योंकि अब हमारे हिस्से महफूज नहीं है। याद देखो, अगर मेरी माँ और बहन और बेटी बेगैरत नहीं खाओगे तो कल मैं तुम्हारी माँ और बहन और बेटी बेगैरत नहीं खाऊंगा। लोग आपकी तरफ देख रहे हैं, पाकिस्तान आपकी तरफ देख रहा है। हमें हर एक को अपनी माँ बहन और बेटी की इज्जत पे गैरत खानी पड़ेगी, तभी हम ये जंग जीत सकते। अच्छा, ये भी आपने देखा। अब गंडापुर कहते हैं इमरान खान का पैगाम है कि वो इसी महीने कॉल देंगे, हम सब घरों से निकलेंगे, तब तक वापस नहीं जाएंगे जब तक इमरान खान को रिहा नहीं करवा लेते, और अगर हम वापस घर ना पहुंचे तो हमारे घर वाले हमारे जनाजे पढ़ ले। सुभान अल्लाह। आपको लगता है अली बिन गंडापुर कहीं से कि ये अपनी जान देगा किसी चीज के लिए और जो है इसका जनाजा पढ़ा जाएगा? हैव अ लुक क्या कह रहा है। अरे सुन लो, मैं आपको इमरान खान का पैगाम दे रहा हूं, गौर से सुनो मेरी बात, गौर से मेरी बात सुनो। मैं आपको इमरान खान का पैगाम दे रहा हूं, और आपकी वसासत से पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में सुनने वालों को, जो भी सुनेंगे, अभी अब मैं उनको ही पैगाम दे रहा हूं कि इमरान खान ने हुक्म दिया है कि नवंबर के महीने में इमरान खान हमें कॉल देने वाला है। यही नवंबर का महीना है, इसमें इमरान खान कॉल देगा, और वो कॉल क्या होगी? वो कॉल ये होगी कि हम जब घरों से निकलेंगे तो
अपने घर वालों को बता के निकलेंगे कि अगर हमारी मैयत ना आए तो हमारे जनाजे पढ़ लेना, हम तब तक वापस नहीं आएंगे, हम तब तक वापस नहीं आएंगे जब तक हम इमरान खान को रिहा नहीं कराएंगे। अच्छा, ये भी आप लोगों ने सुन लिया। अब आगे सुने। कहता है इमरान खान की पुकार पर हम कफन सरों पर बांध कर उसकी रिहाई के लिए घरों से निकलेंगे। क्या कह रहा है, सुनिए। हम लड़ेंगे, मुकाबला करेंगे, जब तक इमरान खान को रिहा नहीं करेंगे हम अपने घर वापस नहीं आएंगे। तैयारी शुरू कर दो, बोरिया बिस्तर और सर पे एक सफेद चादर, जो चादर भी है, इज्जत भी है और कफन भी है, ये लेके निकलना। तुम्हारा लीडर तुम्हें पुकारेगा और जब वो पुकारेगा तो उसकी ललकार पे, उसकी पुकार पे हमने बताना है इस निजाम को कि खुदा की कसम दास्तां भी ना रहेगी तुम्हारी दास्तानों में, तुम्हारा हम वो हाल करेंगे। जी, अब जरा अगला चंक सुने। कहते हैं कि इमरान खान की सरबराही में हकीकी आज़ादी हासिल करने के लिए कुर्बानी का वक्त आन पहुंचा है, सब कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाएं। भाई कौन सी कुर्बानी? आपका बंदा अल कादिर यूनिवर्सिटी केस में इन्वॉल्व, आपका बंदा इमरान खान तोशाखाना की चोरी में इन्वॉल्व, आपका बंदा 9 में करवाने में और GHQ के ऊपर हमला करवाने में मुलव्विस, उसके बदले में जैसा उसने काटा वैसा उसने बोया वो उसने काटा और उसके अकॉर्डिंगली वो जेल में है। अब आप लोग किन कफन की बात कर रहे हैं, किस मार धाड़ की बात कर रहे हैं, कौन से जनाजे पढ़ाने की बात कर रहे हैं? आप लोगों को समझ आ रही है? PTI शुरू ही से लाशों के ऊपर सियासत करना चाहती थी और अली अमीन गंडापुर ने वो सब कुछ कह दिया। अब इतना कुछ कहने के बावजूद भी PTI के अंदर जो गंडापुर है इनकी तारीफ क्यों नहीं हो रही? हर कोई इनको गालियां क्यों दे रहा है? मैं आपको बताती हूँ क्यों दे रहा है। ये जरा देखिएगा। फयाज चौहान ने इस पर बड़ा मजेदार ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि सवाबी में 5000 कुर्सियां लगाकर 7-8 हजार बंदों का जलसा करके हर मुकर्रर अपनी तकरीर में कहता है कि आज कोई फाइनल कॉल नहीं दी जा रही, बल्कि अभी बहुत सी कॉल्स देंगे, यानी अभी कई माह कॉल खेलेंगे, फिर देखेंगे कि कैदी नंबर 420 को रिहा करवाने की फाइनल कॉल देनी भी है कि नहीं। साबित हुआ कि PTI की क़यादत ने बानी तहरीक इंसाफ को उसकी रिहाई के हवाले से फाइनल कॉल की ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है और नकदा कोका ने अडयाला जेल में बैठकर पूरी PTI को ट्रंप की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है। फिलहाल नकदा कोका का मुस्तकबिल ट्रक और ट्रंप की बत्ती के दरमियान कहीं रुल खुल रहा है। ये बिल्कुल सही बात है। अच्छा, अब इसके ऊपर देखें, हमारी कौम को तकसीम करने का मंसूबा, यकीन करें अल्लाह माफ़ करे, अभी थोड़े दिन पहले व्लॉग्स में मैंने आपको बताया था, कल परसों के व्लॉग में भी मैंने आपको बताया था कि गंडापुर ने भी ये बात कही, ये बात असद कैसर ने भी कही कि पख्तूनख्वा के जो लोग हैं वो अलग मुल्क बनाने का मुतालबा कर रहे हैं, बिल्कुल बलोचिस्तान की तर्ज पे। अब आप सोचिए कि बाहर के मुल्कों से बैठकर जो लोग इनको फंड करते हैं उनका मकसद क्या है? पाकिस्तान के अंदर अनरेस्ट पैदा करना। वो नहीं चाहते कि चाइना पाकिस्तान के साथ मिलकर मुस्तहकम पाकिस्तान बनाए या CPEC यहाँ पर शुरू हो, या पाकिस्तान की इकोनॉमी बेटर हो रही है तो उसके नतीजे में आपने देखा कि आज सवाबी में जिस तरह से जो आपने देखा कोयटा में जिस तरह से जो है वो धमाका हुआ। अब ऐसे सिलसिले में आप ज़रा देखिएगा कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब हैं, इन्होंने लोगों को इतना भड़काया। अहले तशीयों के ये सरबराह हैं, उनके आलिम हैं। आप ज़रा देखें कि तहरीक इंसाफ और मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन का इत्तेहाद जो है वो शिया कौम के लिए बहुत ही हैरान कुन है। वो क्यों हैरान कुन है? अहले तशी क्यों हैरान है? वो इस बात पे हैरान है कि मस्जिद वहदतुल मुस्लिमीन जो बतौर मजहबी जमात कायम हुई थी और इस सियासी जमात का जो रंग है वो इख्तियार कर चुकी है, क्योंकि उनको सियासत में आना था, उनको सीटें चाहिए थी, तहरीक इंसाफ की हमायत जो है वो कर रहे हैं। अब राजा नासिर अब्बास मस्जिद वहदतुल मुस्लिमीन के सरबराह और तहरीक इंसाफ के टिकट पर सेनेटर बन चुके हुए हैं। ऐसे लीडर के वो हामी हैं जिसकी हुकूमत और बयानात ने शिया बरादरी को माजी में बहुत ज़्यादा मायूस किया है। आपको याद होगा कि इमरान खान ने बतौर वज़ीर आज़म कोयटा में शिया हज़ारा बरादरी और उनके जो शुहदा हैं उनको ब्लैक मेलर कहा था और कहा था कि तालिबान की, बल्कि उनके मुकाबले में शिया अहले तशी हजरात के मुकाबले में इमरान खान ने तालिबान की हिमायत की थी। उस वक्त जब शिया बरादरी ने अपने लाशों को
سڑکوں کے اوپر رکھ کر احتجاج کیا تھا تو عمران خان نے کہا تھا یہ ہمیں بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، میں وہاں پر نہیں جاؤں گا۔ اس کے باوجود اہل تشیعوں کی جو سربراہ ہیں ان کا عمران خان کے حق میں اہل تشیعوں کو کھڑا کرنا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ گلگت بلتستان خاص طور پہ ہنزا والی سائڈ پہ اہل تشیعوں کی بہت بڑی تعداد رہتی ہے۔ یہ تمام اہل تشیعوں کو اکٹھا کر کے عمران خان کے حق میں کھڑا کر کے جو ہماری ریاست ہے اس کے آگے بغاوت کے طور پہ ان لوگوں کو ایندھن بنانا چاہتے ہیں۔ کیوں بنانا چاہتے ہیں؟ تاکہ گلگت بلتستان کے اندر بھی خدا نخواستہ جو ہے وہ علیحدگی پسند تحریکیں جو ہے وہ شروع ہو جائیں۔ حالانکہ یقین کرے کہ میں کہتی ہوں کہ پاکستان میں اگر کوئی جنت والے مناظر ہیں اور جنتی ٹائپ کے لوگ آپ نے دیکھنے ہیں جو اتنے نیک پاک صاف ستھرے کلین اینڈ کلیئر لوگ ہیں، وہ گلگت بلتستان کے لوگ ہیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس آگ کو وہاں پہ بھی بھڑکائے جانے کا پلان جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے۔ علامہ صاحب کو سوچ سمجھ کے بات کرنی چاہیے تھی، لیکن انہوں نے جس طرح کی باتیں کی ہیں وہ دیکھ کر دل بہت دکھا ہے۔ کیا کہا انہوں نے؟ ہیو اے لک۔ پجاریوں سے، ان ظالموں سے، ان بھوکوں سے، ان لٹیروں سے، ان سیونسٹوں سے۔ دیکھو آخری بات ہے، وہاں پر مقابلہ ڈائریکٹ سیونسٹوں کے ساتھ ہے اور باقی منافق بھی تھے۔ یہاں ہمارا مقابلہ سیونسٹوں کے ایجنٹوں سے۔ سیونسٹ صرف یہودی نہیں ہے، عیسائی سیونسٹ بھی ہے۔ بائیڈن نے کہا تھا میرے خیال میں، یا ڈونلڈ ٹرمپ نے، یاد نہیں مجھے، کہ سیونسٹ ہونے کے لیے یہودی ہونا ضروری نہیں ہے۔ مسلم سیونسٹ بھی ہیں، سارے عرب حکمران مسلم سیونسٹ ہیں جو ان کی حمایت کر رہے ہیں، اور پاکستان کے اوپر بھی سیونسٹوں کا قبضہ ہے۔ آزادی کا قاتل سیونسٹ ہے، ظلم کرنے والا سیونسٹ ہے، شیطان ہے۔ تو سنا آپ نے مولانا صاحب نے کیا کہا؟ یہ ایک گریٹر پلان کا حصہ ہے، اور یہ گریٹر پلان باہر سے آیا ہے کہ گلگت بلتستان کے اندر بھی آگ بھڑکائی جائے، علیحدگی پسند تحریکیں شروع کی جائیں، تاکہ فوج جو ہے نا اس کو اتنا انگیج کر دیا جائے کہ سرحدوں پر انہوں نے کیا حفاظت کرنی ہے۔ ایک طرف وہ خیبر پختونخوا کے اندر لڑ رہے ہوں، دوسری طرف وہ بلوچستان کے اندر لڑ رہے ہوں، تیسری طرف وہ باہر جو ممالک ہیں، جو بیرون ملک خطرات ہیں ان سے نمٹیں۔ جو ہے اگلی دفعہ وہ پاکستان کے اندر جو سیاست ہے اس کے بیچ میں بھی وہ اپنا پنگا کریں کہ ظاہری بات ہے کہ جو سیاست والے بیچ میں تھرڈ کلاس قسم کے لوگ ہیں جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں ان سے بھی وہ نمٹیں، یعنی کہ وہ کیا کیا کریں۔ ان کو یعنی فوج کو ہر طرف سے گھیرے جانے کا یہ ایک مذموم مقاصد ہیں باہر کے ملکوں کے، جو ہمارے یہاں کے جو لیڈرز ہیں ان کو قوموں میں، تفرقوں میں، ہر طرح کی چیز میں بٹنے کے لیے جو ہے نا وہ تیار بیٹھے ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا تھا نا کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ تفرقے میں مت پڑو، میری رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو، لیکن نہیں لوگوں کو سمجھ میں آ رہی۔ اب گنڈا پور کے خلاف جو ہیں وہ لوگ اس لیے ہو گئے ہیں پی ٹی آئی کے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہر دفعہ ہمیں بلایا جاتا ہے یہ کہہ کر کہ آج آخری کال ہوگی۔ اب مطلب جو اپنی جان دینے کو تیار ہیں وہ جان دینے کو تیار ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی، اسی گنڈا پور نے کہہ دیتا، خان کا پتہ نہیں اندر سے جیل سے جا کے کیا کیا پیغام شیئر کر دیتے ہیں کہ خان نے یہ بول دیا۔ اب ایسے میں علی امین گنڈا پور کے بارے میں خواجہ آصف نے کہا ہے کہ وہ کمپرومائزڈ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کمپرومائزڈ ہیں اور بانی پی ٹی آئی عمران خان کی مرضی سے کمپرومائزڈ ہیں۔ پاکستان کا ایک شو ہے، وہاں پر بات کرتے ہوئے وزیر دفاع جو ہیں خواجہ آصف، انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کو رہا کرانے کے علی امین گنڈا پور کے اعلانات بڑکے ہیں، اس احتجاجی کال سے حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت پی ٹی آئی میں کوئی 50% تو کوئی 25% کمپرومائزڈ ہے، پی ٹی آئی میں ہر کوئی اپنی سہولت کے مطابق کمپرومائزڈ ہے۔ انہوں نے کہا کہ چیمپئنز ٹرافی کھیلنے پاکستان بھارت کا نہ آنا خبروں پر خواجہ آصف نے کہا کہ بھارت اس وقت پاکستان کے ساتھ بالواسطہ جنگ کی حالت میں ہے اور وہ اس معاملے پر بھارت کو سخت رد عمل دینے کے حق میں ہے۔ علی امین گنڈا پور کے بارے میں بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پارٹی کے بانی عمران خان اسی ماہ کال دیں گے اور اس کال پر جب گھروں سے نکلیں گے تو اس وقت تک واپس نہیں آئیں گے جب تک بانی کو رہا نہیں کروا لیتے۔ ثوابی جلسے میں بات کرتے ہوئے علی امین گنڈا پور کا کہنا تھا کہ قربانی کے بغیر آزادی نہیں ملتی، یعنی کہ وہ لوگوں کی قربانی کر کے خود اپنی زلفوں کو لہراتے ہوئے، آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے کہ گھوڑے پہ بیٹھ گئے، اور گھوڑے پہ بیٹھ کر وہ جو اپنا کرتب دکھا رہے ہیں، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ گھوڑا ان پہ بیٹھا ہے یا وہ گھوڑے کے اوپر بیٹھے ہیں۔ بہرحال وہ گھوڑے پہ بیٹھے یا گھوڑا ان کے اوپر بیٹھے، عوام کو انہوں نے گدھا بنا دیا، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ اور بڑی مزیدار بات، ثوابی کے جلسے میں جو انہوں نے امریکہ کا جھنڈا لہرایا ہے، سبحان اللہ، امریکی غلامی نامنظور اور ایبسلیوٹلی ناٹ سے لے کر امریکہ کی غلامی اور پیروں کے چاٹنے تک کا جو ہے سفر شروع ہو گیا ہے۔ اب پاکستان کے جلسوں میں، تحریک انصاف کے جلسوں میں
امریکہ کے جھنڈے لہرائے جا رہے ہیں. صوابی کے جلسے میں امریکی جھنڈا لہرانا شروع کیا تو قریب کچھ کارکنان نے انہیں امریکی جھنڈا لہرانے سے منع کر دیا. شاید ان کی غیرت نے بھی کام کیا ہوگا. مگر پی ٹی آئی کارکنان جو ہیں وہ جھنڈا ہاتھ میں لہرا کر وہاں پر کھڑے رہے. انہوں نے کہا جی ہم تو لہرائیں گے. جلسہ گاہ میں شرکا نے جھنڈے کی طرف اشارے شروع کیے تو قریب موجود جو کارکنان تھے انہوں نے امریکی جھنڈا جو ہے وہاں سے کھینچا اور اس کے بعد پھر وہاں پر دھکم پیل شروع ہو گئی. آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ پی ٹی آئی کیا ہے کیا نہیں کر رہی ہے. کل کے ولاگ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کی گاڑی نے باقاعدہ طور پہ پولیس کانسٹیبلز کو کچل دیا. اتنی انہوں نے زحمت نہیں کی کہ یہ راستے میں رک جائیں. یہ ایک صاحب ہیں جی جمیل فاروقی. ویسے تو میرے ان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں, اچھی سلام دعا ہے, لیکن ان کی جو فکر ہے یا ان کی جو سوچ ہے یا جو ان کا سیاست کے اندر ان کی چوائس ہے اس سے میں بالکل ان کی جو ہے نا اوپوننٹ ہوں. اب انہوں نے کیا لکھا, لکھتے ہیں بریکنگ نیوز. میں نے آپ کو بتایا نا کہ جس طرح سے انہوں نے یہ ثوابی جلسہ کرنے سے پہلے ایک گراؤنڈ تیار کرتے ہیں, یہ لوگ ہیٹ کریٹ کرتے ہیں. کہتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف آج ثوابی جلسے میں اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ اور دھرنے کی کال کا اعلان کرنے جا رہی ہے. لانگ مارچ صرف ڈی چوک کی جانب پیش قدمی نہیں ہوگا بلکہ طویل دھرنا ہوگا. اگلے 30 دن کے اندر اندر کوئی ایک تاریخ کا اعلان تھوڑی دیر بعد ہو سکتا ہے. اور پھر کیا ہوا, ٹائم فش. اور تھوڑی دیر کے بعد یہ بندہ ثوابی جلسہ ہو جانے کے بعد ایک ٹویٹ کرتا ہے اور لکھتا ہے, عرض کیا ہے مختصر تجزیہ, عرض کیا ہے کہ گول دینا تھا گولی دے گئے. یعنی وہ خود بھی مان رہا ہے کہ ہم سب کو گولی دے کر اب یہ لوگ جا چکے ہیں. تو یہ حالت ہے ان کی. اور خواجہ آصف جو کہہ رہے ہیں کہ جناب عمران خان کی مرضی سے کمپرومائزڈ ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے گنڈا پور کے اوپر جب پارٹی کے اندر سے الزامات لگے تھے کہ وہ کمپرومائزڈ ہیں, وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہیں, تو اس وقت گنڈا پور نے کہا تھا کہ میں یہ سب چیزیں جو ہیں وہ عمران خان کی مرضی سے کرتا ہوں, میں ان کو جا کر اپڈیٹ کرتا ہوں اور ہر چیز ان سے پوچھ کر کرتا ہوں. اس کے علاوہ ایک انتہائی اہم خبر جو آپ لوگوں نے سنی اور دیکھی اور دل جو ہے وہ انتہائی دکھا کہ کوئٹہ دھماکہ جو ہوا اس میں کتنے سارے لوگوں کی شہادتیں ہوئیں اور اس کے بعد شہداء کی جو نماز جنازہ ہے وہ کوئٹہ کے گیرزن میں ادا کی گئی. اور سب سے بڑی خبر یہ کہ آرمی چیف نے اس میں شرکت کی. کوئٹہ ریلوے اسٹیشن پر جو خودکش دھماکہ ہوا اس میں شہید ہونے والے افراد کی نماز جنازہ جو ہے وہ ادا کر دی گئی. آرمی چیف وہاں پر موجود تھے. ISPR کے مطابق نماز جنازہ میں وفاقی وزیر داخلہ, گورنر بلوچستان, وزیر اعلیٰ بلوچستان, عسکری اور سول حکام نے بڑی تعداد میں شرکت کی. تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ سب کچھ کیوں کیا جا رہا ہے, پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے, جنگی طور پہ بھی اور ذہنی طور پہ بھی. اور BLA کے جس شخص نے یہ دھماکہ کیا اس نے اپنی جو تصاویر پوسٹ کی اس کے اندر جو اس کی وردی اور اس کا جو اسلحہ ہے وہ صاف کہانی بتا رہا ہے کہ وہ کہاں سے سپانسر ہوا. بہرحال یہ تھا آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں, اور بتائیے کہ آپ ان تمام خبروں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا. اللہ نے کے پان.